बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा आज का उन्वान है जमात नहम में शामिल निसाब अल्लामा मोहम्मद इकबाल की नज़्म दुआ। जी तो बच्चों, इस नज़्म की तशरीह से पहले, इसको समझने से पहले इस नज़्म का पस मंज़र जानना इंतहाई ज़रूरी है। अल्लामा मोहम्मद इकबाल जब 1932 में गोल मेज कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के लिए लंदन गए तो गोल मेज कॉन्फ्रेंस से फारिग होने के बाद उन्होंने हस्पानिया का दौरा भी किया। तारीखी एतबार से अगर हस्पानिया की अहमियत देखी जाए तो जब मुसलमानों की हुकूमत थी तो उस वक़्त मुसलमानों पर एक उरूज का वक्त था। मुसलमान हुक्मरानों ने कुर्तुबा को अपना दारुल हुकूमत बनाया और इकबाल जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि 1932 की गोल मेज कॉन्फ्रेंस से में शिरकत करने के बाद जब फारिग हुए तो वो कुर्तुबा गए और उन्होंने जामिया मस्जिद कुर्तुबा का भी दौरा किया। कुर्तुबा की जामिया मस्जिद जहाँ कभी 700 साल तक मस्जिद की मीनारों से अजान की आवाज़ गूंजा करती थी, अब वहाँ घंटियाँ और सलीब दिखाई दे रहे थे, यानी कि अब वो चर्च में तब्दील हो चुकी थी। ठीक है, तो इकबाल जब मस्जिद कुर्तुबा गए तो ज़ाहिर है बेटा उनका बहुत दिल दुखा और उनके दिल में ये बात आई कि एक वक्त था कि जब मुसलमानों पर उरूज का दौर था और यहाँ पर मुसलमान जो है वो हुक्मरानी करते थे, नमाज पढ़ते थे, यहाँ से अजान की आवाज़ें बुलंद होती थी, तो उनकी शदीद ख्वाहिश उनके दिल में ये पैदा हुई कि वो वहाँ पर अजान दे और नमाज पढ़े। लेकिन स्पेन के कानून के मुताबिक इस मस्जिद में अजान देना और नमाज पढ़ना मना थी। अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने अपने जो है बहुत अपने ज़ाती जो सोर्सेज हैं उनको इस्तेमाल किया और प्रोफेसर आर्नल्ड की कोशिशों से इकबाल को इस बात की इजाज़त सिर्फ इस शर्त पे मिली कि वो मस्जिद में दाखिल होते ही अंदर से दरवाज़ा बंद कर लेंगे ताकि कोई उनको नमाज पढ़ते हुए देख ना सके। यानी उन्होंने ये इजाज़त मांगी कि उनकी शदीद ख्वाहिश है कि वो इस मस्जिद में नमाज अदा करना चाहते हैं। बार बार ये मैं बात रिपीट कर रही हूँ कि वो मस्जिद 700 साल से बंद थी, लिहाजा इकबाल ने मस्जिद के अंदर दाखिल होते ही अपनी पूरी कुव्वत के साथ अजान दी और 700 साल के तवील अरसे, जैसे कि मैंने आपको बताया कि 700 साल तक ये मस्जिद जो है ये चर्च में तब्दील हो चुकी थी, लिहाजा 700 साल के बाद ये पहली अजान थी। और बेटा जब इंसान के अंदर, एक मोमिन के अंदर ये जज्बा हो, ये कैफियत हो, जाहिर है उन्होंने जैसा कि वहाँ के कानून के मुताबिक वहाँ नमाज पढ़ना मना था तो उन्होंने स्पेशली जो है वो इजाज़त ली थी, तो जाहिर है ये जज्बा ईमानी था। तो वो जो उन्होंने अजान दी तो उस अजान में वो रिक्कत थी, वो यानी ईमान की कुव्वत थी और उनके अंदर मतलब ये एहसास था कि आज से 700 साल पहले यहाँ मुसलमानों के अरूज का दौर था और यहाँ तमाम जो ये मस्जिद थी ये मुसलमानों से, नमाजियों से भरी हुई होती थी, लिहाजा उनके ऊपर जो है वो एक रिक्कत की कैफियत तारी हो गई। तो अजान के बाद इकबाल ने जब जाए नमाज बिछाई, फिर वहाँ पर उन्होंने 2 रकत नमाज अदा की और नमाज के दौरान आपकी आंखों से इस कदर आंसू जारी हो गए और इस तरह से रिक्कत और जज्बाती कैफियत तारी हो गई कि आप सजदे की हालत में बेहोश हो गए और जब होश आया तो आंखों से आंसू बहकर जो है वो आपके जो है वो रुखसार पर जम चुके थे। लेकिन उसके बाद उनके दिल को थोड़ा सा सुकून हुआ। सुकून किस बात से हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह 700 साल के बाद उन्होंने इस मस्जिद में अजान दी और इस जो मस्जिद के दरो दीवार हैं वो अजान की आवाज़ से आशना हुए। उसके बाद ज़ाहिर है नमाज के बाद आपने दुआ के लिए हाथ बुलंद किए, तो चूंकि उस वक़्त आपके दिल की एक अलग से कैफियत थी कि आज से 700 साल पहले, बेटा ये छोटी सी बात नहीं होती कि जो मस्जिद 700 साल बंद पड़ी हो और वहाँ पर आप जाकर अजान दें, तो जो वो ईमान की कैफियत थी, तो उस वक़्त जो है अचानक जब आपने दुआ के लिए हाथ उठाए तो दुआ की सूरत में ये शेर आपकी ज़ुबान से अदा होने लगे, हत्ता कि जो पूरी की पूरी दुआ थी वो अशार की सूरत में मांगी गई। तो लिहाजा अब हम आते हैं
شعر نمبر 1 کی تشریح کی طرف. لہٰذا آپ جس بھی شعر کی تشریح کریں گے اس میں آپ اس کے پس منظر کو ذہن میں رکھیں گے کہ انہوں نے اس چیز کو ذہن میں رکھا کہ اللہ تعالیٰ جو یہ میری دعا ہے یہی میری نماز ہے، یہی میرا وضو ہے اور میری آواز میں عشق کی گرمی ہے. اور پھر وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مسلمانوں میں پھر وہی جو ہمارے آباء و اجداد میں جو جذبہ ایمانی پایا جاتا تھا اور مسلمان اپنے آباء و اجداد کی پرانی روایات پر عمل کرتے تھے، اسلام کے اصولوں پر عمل کرتے تھے، ان کو دوبارہ ان کے اندر وہی ایمان کا جذبہ پیدا کر دے تاکہ ان کے اوپر سے یہ زوال کا وقت ختم ہو جائے. تو لہٰذا جیسے جیسے آپ اشعار پڑھتے جائیں گے آپ کو سمجھ آتی جائے گی، لیکن ہر شعر کی تشریح کرتے ہوئے اس کا پس منظر آپ کے ذہن میں رہنا چاہیے کہ یہ اقبال نے یہ دعا جو ہے وہ مسجد قرطبہ میں بیٹھ کر مانگی اور جہاں پر کہ 700 سال کے بعد انہوں نے اذان دی اور وہاں پر 2 رکعت نماز ادا کی. جی تو بچوں آتے ہیں ہم شعر نمبر 1 کی تشریح کی طرف. ہے یہی میری نماز ہے یہی میرا وضو، میری نواؤں میں ہے میرے جگر کا لہو. یہ بیٹا آپ لوگ کو تھوڑا سا مشکل لگتی ہے اس لیے میں اس کو ذرا ایکسپلین کر کے کروں گی. نوا کہتے ہیں آواز کو، یہاں اقبال کی شاعری اور نغمہ مراد ہے. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ اب آپ کے بورڈ پیٹرن میں جو ہے وہ اشعار کی تفہیم بھی پوچھی جاتی ہے، لہٰذا آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ یہاں پر آواز سے کیا، نواز سے کیا مراد ہے. تو نوا ویسے تو آواز کو کہتے ہیں لیکن اقبال کی یہاں پر اس سے مراد اقبال کی شاعری اور نغمہ ہے. اور جگر کے لہو سے مراد ہے عشق سوز تڑپ. تو اس شعر میں اقبال کہتے ہیں کہ اگر شرعی حوالے سے دیکھا جائے تو نماز جو ہے وہ بڑی عبادت ہے، سب سے بڑی عبادت نماز ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر حالت میں اس کو فرض قرار دیا ہے اور نماز یا عبادت کا مغز یعنی ضروری چیز کیا ہے، وہ دعا ہے. اور دعا کی شرط کیا ہے کہ یہ محض زبان سے نکلے ہوئے کلمات نہ ہوں بلکہ اس میں خلوص کا رنگ ہو، عاجزی ہو، خشوع و خضوع ہو، یعنی پورے دل سے دعا مانگی جائے، پوری توجہ اور نیت سے مانگنی چاہیے. یعنی جب دعا دل کی گہرائیوں سے جب تک نہیں نکلتی تو اس میں وہ تاثیر نہیں ہوتی. اور پھر نماز یہی ہے میری نماز. ابھی آپ نے سارا نماز کے بارے میں پڑھا کہ جو دعا ہے وہ عبادت کا مغز ہے اور دعا کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ دل سے جو ہے دعا مانگی جائے، اس میں خشوع و خضوع ہو، عاجزی ہو، پوری توجہ اور نیت ہو. لیکن دعا کے لیے اور نماز کے لیے شرط کیا ہے؟ وضو. ٹھیک ہے، یعنی ان تمام عبادات کی تکمیل کے لیے، ان اعمال کی سر انجام دہی کے لیے، یعنی دعا اور نماز کے لیے کیا ضروری چیز ہے؟ وضو. یہ واجبات میں سے واجب ہے، فرض نہیں ہے. تو شاعر یہاں کہتا ہے کہ میری نماز، میرا وضو میری شاعری ہے. میری شاعری میں میرے جگر کا لہو شامل ہے، یعنی کہ اے اللہ میری نماز اور میرا جو وضو ہے وہ میری شاعری ہے. اور میری آواز میں، میری شاعری میں میرے جگر کا لہو سے مراد ہے میرا عشق، میری تڑپ، میری تجھ سے محبت جو ہے وہ شامل ہے. یعنی یہ جو میں دعا مانگ رہا ہوں یہ پورے خلوص دل اور محبت سے مانگ رہا ہوں. گویا اقبال اپنی شاعری کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ میری شاعری صرف محض الفاظ کا مجموعہ نہیں. یعنی بیٹا جب آپ دعا مانگتے ہیں، اگر آپ جو ہے صرف ایک روایت پوری کرتے ہوئے کہ نماز پڑھی اور ہاتھ اٹھا کے جلدی سے 2-4 الفاظ بول لیں، تو اس دعا میں اور اس دعا میں بہت فرق ہوتا ہے جو آپ دل سے مانگتے ہیں اللہ تعالیٰ سے. جب آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں، جب اللہ تعالیٰ کو آپ ایسے محسوس کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی بات سن رہا ہے، تو وہ جو دل سے مانگے جانے والی دعا ہے اور جو محض ایک جو ہے صرف آپ نماز کے بعد جو ہے ہاتھ اٹھا کے جو روایتی طور پر ایک دعا کرتے ہیں اس میں بہت فرق ہے. لہٰذا اقبال کہتے ہیں کہ میری دعا محض ایک دعا نہیں بلکہ اس میں میرے جگر کا لہو، میرا عشق، میرے دل کا خلوص شامل ہے. اقبال کے ہاں عشق کا لفظ اپنے الگ مفہوم میں استعمال ہوتا ہے. تو اس میں بھی سمجھنے والی بات ہے، یعنی یہ کوئی مجازی عشق نہیں ہے، کسی دنیاوی محبوب کا عشق نہیں ہے جس میں وہ کسی محبوب کی بے اعتنائی کا، اس کے نہ ملنے کا یا اس کی بے رخی کا رونا روتے ہیں، بلکہ اقبال جو ہے وہ عشق کو وہ طاقت
وہ قوت کہتے ہیں جو انسان کو متحرک رکھتی ہے، جو انسان میں کچھ کرنے کا جذبہ پیدا کرتی ہے۔ جب تک انسان اپنے مقاصد کو حاصل نہیں کر لیتا، یعنی عشق کسی شے کو اپنے اندر جذب کر لینے کا نام ہے۔ یعنی بیٹا اگر آپ کا کوئی پیشن ہوتا ہے، آپ جیسے کہ آپ ایک اسٹوڈنٹ ہے، آپ کچھ بننا چاہتے ہیں، کچھ کرنا چاہتے ہیں، انسانیت کی خدمت کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں، تو ابھی دیکھیں آپ اپنی نہ نیند کا خیال رکھتے ہیں، نہ آرام کا خیال رکھتے ہیں، اور نہ کھانے پینے کا ہوش ہے، صرف یہ ہے کہ آپ کا ایک پیشن ہے، آپ کی ایک منزل ہے جسے آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو لہٰذا اقبال کے نزدیک عشق وہ طاقت ہے، چاہے وہ اللہ یعنی رب کی رضا میں راضی ہونے کی طاقت ہو کے لیے انسان جو ہے وہ پیشنیٹ ہو کہ وہ کوئی نیک اور اچھا کام کرنا چاہتا ہے، تو عشق جو ہے وہ اصل میں طاقت ہے جو انسان کو حرکت میں رکھتی ہے، جو انسان کو آگے سے آگے بڑھنے کی طاقت دیتی ہے، ہمت دیتی ہے، اور اس کے لیے وہ اپنے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو دور کرتا چلا جاتا ہے، تب تک جب تک کہ وہ اپنے مقصد کو پا نہیں لیتا۔ لہٰذا اقبال کہ ہاں عشق رونے دھونے اور مجازی محبوب کی بے اعتنائی سے رو دھو کر بیٹھ جانے کا نام نہیں ہے، بلکہ پازیٹیو اللہ سے محبت، آگے سے آگے بڑھنے کی تمنا، یعنی اور اپنی منزل کو پانے کے لیے اس عشق کی انتہا تک پہنچنا، یعنی کہ اپنے راستے میں آنے والی ہر رکاوٹ کو دور کرنا، اور عشق اس قوت حیات سے عبارت ہے جو انسان کو اپنے اصل مقصد کی طرف رجوع کرنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ تو گویا اقبال کی شاعری میں ان کے عشق کا وہ جذبہ ہے کہ جب وہ آواز بلند کرتا ہے، یعنی میری نواؤں میں ہے میرے جگر کا لہو، یہ اس چیز کی طرف اشارہ کیا گیا ہے کہ اقبال کہتے ہیں کہ میرے عشق میں وہ جذبہ ہے کہ جب میں آواز بلند کرتا ہوں تو یہی آہو فریاد، یہی نوا، یہی میری آواز نماز کا روپ دھار لیتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا یہی میری نماز ہے اور میرا وضو، تو وہ کہتے ہیں کہ جب میرے عشق میں وہ تڑپ ہے کہ جب میں آواز بلند کرتا ہوں، جب میں بولتا ہوں تو میری یہی آہو فریاد، میری یہی بات نماز کا روپ دھار لیتی ہے، یعنی اس آہو فریاد میں، اس دعا میں وہ سوز ہے۔ یعنی بیٹا اگر آپ اللہ کی راہ میں کوئی بھی کام کرتے ہیں تو وہ عبادت ہے، ٹھیک ہے، ایون آپ اسٹوڈنٹ ہیں، آپ کا پیشن اچھا، مطلب آپ کی منزل اچھی ہے، آپ کی سوچ اچھی ہے، آپ کا مقصد اچھا ہے، آپ بڑے ہو کر پڑھ لے کر انسانیت کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، تو یہ تعلیم نہیں بلکہ یہ بھی ایک عبادت ہے۔ تو اسی طرح اقبال کہتے ہیں کہ جب میرا جو عشق ہے، میرے عشق میں وہ سوز، وہ تڑپ، وہ جذبہ پایا جاتا ہے کہ جب میں بولتا ہوں، جب میں آواز بلند کرتا ہوں تو میری یہ آؤ فریاد کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ پھر سے وہی عروج عطا کرے کہ آج سے 700 سال پہلے جس طرح نہ صرف کرتبہ کی مسجد میں بلکہ پوری دنیا کی مساجد میں مسلمانوں کی آواز بلند ہوتی تھی، کلمہ حق کی آواز بلند ہوتی تھی، اور مسلمانوں کا وہ دور واپس آئے کہ جب انہوں نے اسلام کی اعلیٰ روایات پر عمل کیا تو پوری دنیا پر حکومت کی۔ تو کہتے ہیں کہ جب میں اس سوچ کے ساتھ ہاتھ اٹھاتا ہوں تو میری یہی آہو فریاد نماز کا روپ دھار لیتی ہے، اور اس آہو فریاد میں، اس دعا میں وہ سوز ہے، وہ تڑپ ہے، اس نوا، اس شاعری میں وہ مستی، لگن اور تڑپ ہے کہ یہی میرے خدا سے تعلق کا ذریعہ بن جاتی ہے۔ یعنی شاعر کا سارا وجود رب سے تعلق جوڑنے میں مصروف ہے، مگن ہے۔ امید ہے میں نے اپنی ہر ممکن کوشش کی، حالانکہ اس شعر کی تشریح بہت ڈیٹیل میں ہو گئی ہے، لیکن میں چونکہ اس میں جو ہے اس جو علامہ محمد اقبال نے دعا کی، کیونکہ بیٹا اس میں علامہ محمد اقبال نے جو دعا کی اس کا پس منظر تھوڑا سا شامل کرنا تھا، وہ بھی شامل ہے، اور جب تک آپ اس کو سمجھ کے نہیں پڑھیں گے تب تک آپ اس قابل نہیں ہوں گے کہ اگر آپ سے اشعار کی تفہیم پوچھی جائے تو آپ اس کو مکمل کر سکیں۔ جی تو اسٹوڈنٹس، شعر نمبر 2 ہے: صحبت اہل صفا نور و حضور و سرور، سرخوش و پرسوز ہے لالا لبے آبجو۔ جی تو بیٹا سب سے پہلے الفاظ کے معنی دیکھیں گے ہم۔ اہل صفا سے مراد پوچھا جا سکتا ہے آپ سے، اہل صفا یہاں پہ
साफ दिल के लोग, यानी वो लोग जो जिनका दिल दुनिया की आलूदगियों से पाक होता है, यानी आशिकाने खुदा, अल्लाह पाक से इश्क रखने वाले। नूर मुराद, वैसे तो नूर का मतलब रोशनी होती है, लेकिन यहाँ पे इससे मुराद है जिनके दिल अल्लाह ताला के इश्क से रोशन होने की हालत में होते हैं, यानी सोहबते अहले सफ़ा, यानी नेक लोगों की सोहबत, नेक लोगों के साथ उठना बैठना। नूर यानी अल्लाह के दिल से रोशन होने की कैफियत, यानी दिल जिनके दिल अल्लाह के जिक्र से, अल्लाह के नूर से रोशन होते हैं। हुजूर, हुजूर से मुराद है खुदाई जलवे पेशे नजर होने की हालत, यानी कि जिसको हर चीज में अल्लाह ताला का जलवा नजर आता हो, वो मजाजी रंग में नहीं, यानी ये नहीं कि आप बिल्कुल फिजिकली कोई चीज नजर आती है, लेकिन जैसा कि बेटा हम मुसलमान हैं और हमारा ईमान है कि हर चीज जो है वो अल्लाह ताला की बनाई है। ये हवा, ये जिसमें हम सांस लेते हैं, दिन और रात का आना जाना, फूल पत्ते, हर चीज, जो चीज हम देखें तो हर चीज में हमें अल्लाह ताला का जलवा नजर आता है। और उसके बाद है सरखुशी, यानी सरखुश होना, बहुत ज्यादा सरखुश, बहुत ज्यादा खुशी की कैफियत। पुरसोज, पुर कहते हैं भरा हुआ, सोज गर्मी, सोज दर्द से, तो इससे मुराद यहाँ पे यहाँ सोज से मुराद दर्द की कैफियत नहीं, बल्कि गर्मी और हरारत इश्क से पुर होना, अल्लाह ताला की मोहब्बत और इश्क के जज्बे से पुर होना। लबे आबजू, लब कहते हैं किनारे को और आबजू कहते हैं नदी, आप कहते हैं पानी को और जू आबजू नदी के किनारे। तो उसके बाद अब हम बेटा आएंगे शेर की तशरीह की तरफ कि इस शेर में इकबाल कहते हैं, पहले आप पहले मिसरे को देखें। सोहबते अहले सफ़ा नूरो हजूरो सरूर, नूरो हजूर सरूर। इस शेर में इकबाल कहते हैं कि सोहबते अहले सफ़ा से दिल इश्क इलाही से मुनव्वर हो जाते हैं और खुदा की कुर्बत मिलती है। अब इसको ज़रा डिफाइन मैं करूँगी कि यहाँ अहले सफ़ा से मुराद वो लोग हैं जो दुनिया और माफिया की आलूदगियों से अपने दिल को पाक रखते हैं, दुनियावी आलूदगियों से, ऐशो इशरत से और जितने भी गैर इखलाकी काम हैं उनसे अपने दिल को पाक रखते हैं, जिनके दिल में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की मोहब्बत होती है, जो अल्लाह ताला के इश्क से अपनी रूह को मुनव्वर कर लेते हैं, और जो दुनिया की आलाइशें हैं, आसाइशें हैं और दुनिया के हंगामे हैं, रंगीनियां हैं, दुनिया की जो बुराइयां हैं वो उनको अपनी तरफ मुतवज्जो नहीं कर पाती, क्योंकि उनको इस बात का यकीन है कि असल ज़िंदगी आखिरत की ज़िंदगी है, और वो अल्लाह की मोहब्बत में इस कदर गर्क होते हैं कि इस आलमे दीवानगी में इन्हें अपने महबूब के सिवा, महबूब कौन है? अल्लाह ताला की ज़ात। आपने जैसे कि पहले शेर में भी पढ़ा कि इकबाल के यहाँ इश्क का तस्वर हट के है, यानी जो तस्वर आपको मीर तकी मीर, दाग, आतिश के यहाँ मिलता है वो तस्वर नहीं है, बल्कि यहाँ पे इश्क हकीकी जो है वो मुराद लिया जाता है। लिहाजा अल्लामा इकबाल कहते हैं कि जो नेक लोगों की सोहबत से या नेक लोगों के साथ बैठने से जो है वो दिल जो है वो इश्क इलाही से मुनव्वर हो जाते हैं और उस आलमी दीवानगी में अपने महबूब के सिवा कुछ नजर नहीं आता। जैसे कि एक शेर भी है, आपने सुना होगा अक्सर, दिखाई दिए यूं के बेखुद किया हमें आपसे भी जुदा कर चले। इन लोगों की ये हालत कैसे होती है? दूसरे मिसरे में एक बार इस बात की वजाहत करते हैं, जैसे कि पहले आपने सोहबते अहले सिफा यानी साफ दिल लोगों की सोहबत से नूर दिल रोशन होते हैं, हजूर यानी अल्लाह ताला का जलवा सामने दिखाई देता है, सरूर और उन पर खुशी की कैफियत तारी हो जाती है। ठीक है, यही आपने यहाँ पे पढ़ा ना कि नेक लोगों की जो सोहबत है उससे दिल जो है वो इश्क इलाही से मुनव्वर हो जाते हैं, नूर मुनव्वर हो जाते हैं और सरूर उनको उसमें लुत्फ आने लगता है। हुजूर वो अल्लाह ताला को हुजूर यानी अपने सामने, हुजूर का मतलब क्या होता है? हाजिर होना, अल्लाह ताला को अपने सामने देखते हैं, अल्लाह ताला की उनको कुर्बत मिलती है। तो लिहाजा इसमें कोई फिलॉसफी वाली रटे वाली बात नहीं है, बल्कि आप इसको इसी तरह से समझ के पढ़ेंगे कि नेक दिल, साफ दिल, वो लोग जिनके दिल दुनियावी आलूदगियों से पाक होते हैं, उनकी सोहबत से दिल रोशन होते हैं और अल्लाह ताला की कुर्बत नसीब होती है और एक जो है
वो सरूर की, खुशी की कैफियत आ रही होती है। सर खुशो पुरसोज है लाला लबे आबजू, ये बहुत ही खूबसूरत मिसरा है। दूसरे मिसरे में इकबाल इसकी वजाहत करते हुए कहते हैं कि जिस तरह लाला का फूल नदी के किनारे उगता है, सर खुश बहुत खुश होता है, और पुरसोज इश्क की गर्मी और हरारत से पुर होता है, यानी नेक लोग, नेक सोबत में बैठने वालों की मिसाल ऐसे है कि जैसे लाला का फूल नदी के किनारे जो है वो सरमस्ती और खुशी की कैफियत में होता है। अब आप इसको यहाँ पढ़े कि जिस तरह से लाला का फूल नदी के किनारे उगता है और नदी की लहरें इसे हमेशा ताजगी, खुशी और सोज बख्शती हैं। तो इसको ज़रा आप फिजिकली, प्रैक्टिकली सोच के देखें कि बेटा जब अगर लाला का फूल खास तौर पे इकबाल के यहाँ एक अलामत के तौर पर इस्तेमाल होता है, तो ये लाला का फूल, यानी अगर फूल देखें नदी के किनारे होगा तो वो एक ताज़ा पानी होता है, और जब उसकी लहरें आती हैं तो उनसे ठंडी हवा के झोंके, पानी के छींटे, तो ये ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि फूल को ताजगी और जो है उसको खुशी बख्शती हैं, और वो जो है उस हवा के सोज पर खुशी और फरहत महसूस करता है। बिल्कुल जिस तरह से नदी का पानी, नदी के पानी की ठंडक नदी के किनारे खिले हुए फूल को ताजगी और सोज बख्शती है, बिल्कुल इसी तरह से जो मार्फते इलाही हासिल कर लेते हैं अहले सफा, जिन लोगों के दिल साफ होते हैं, इनको इश्क़ इलाही इसी तरह तरोताजगी बख्शता है। जिस तरह के लाले के फूल को नदी की लहरें ताजगी बख्शती हैं, इसी तरह से अहले सफा, अल्लाह ताला की मार्फत हासिल करने वाले लोगों को इश्क़ इलाही, अल्लाह ताला का इश्क जो है, अल्लाह ताला से मोहब्बत जो है वो तरोताजगी बख्शती है। अल्लाह की मोहब्बत से बढ़ के उनके लिए दुनिया में कोई चीज़ नहीं होती। तो इकबाल के यहाँ कई फूलों का तज़किरा मिलता है, लेकिन उनको सबसे ज़्यादा उनसियत यानी मोहब्बत लाला के फूल से है, और कहीं वो इस फूल को फूल के मानों में इस्तेमाल करते हैं और कहीं वो इसको अलामत के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। लिहाजा इसीलिए इकबाल के यहाँ मैंने जैसे आपको बताया कि लाला का फूल जो है वो कहीं बहसीयत फूल है और कहीं उम्मत मुसलमान के लिए इस्तेमाल किया गया है। तो ये शेर भी इसकी मिसाल है कि गोया अहले सफ़ा जिस नूर व मस्ती और सरूर की कैफियत में होते हैं। अभी आपको समझ आ गई होगी इतनी डिटेल के बाद कि वो लोग जिनके दिल दुनियावी आलूदगियों से, आसाइशों से पाक होते हैं, वो जिस नूर, मस्ती और सरूर, खुशी की कैफियत में होते हैं, लाला का फूल भी नदी के किनारे इसी सरूर और मस्ती में होता है, और यही मस्ती और सरूर इंसान को दुनिया से बेगाना करके खुदा के करीब कर देती है।